नावल जाने मुर्शद राइटर कशफ फयाज किस्त नंबर 11। इस दिन के बाद जासम ने कभी इससे सामना न किया, लेकिन बाई की उजड़ी हालत समा को इस बिखरे टूटे शख्स की याद दिलाती थी। वो आज तक उसके आखिरी अल्फाज नहीं बोली थी, मगर वो आज भी उसे गैरत के नाम पर बहन का कत्ल करने वाला ही समझती थी, क्योंकि ये उसकी अपनी सोच थी जो बदला नहीं करती जब तक कि खुद उसे बदला ना जाए। शाम के साए फैलते तो वो अपने कमरे का रुख मोड़ देती, क्योंकि शाम को ऑफिस से वापसी पर रोज के मामूल के मुताबिक अर्शमान अरमगान के हमरा ध्यान के पास आता और कुछ ही देर में सफान और रुबास भी वहीं बैठे घंटों उससे दिन भर की बातें करते और यहाँ वहाँ की बातें उसके गोश उतारते। वो यार आज भी इकट्ठे होते थे, मगर वो इकट्ठा होना गुजरे वक्त की कमी को पूरा नहीं कर सकता था। समा अर्शमान से सामना नहीं चाहती थी। जो उसकी जान का वो बाल था वो उसकी आमद से पहले ही रूम में लाक हो जाती और उसे के जाने के बाद वापिस से बाहर आती। इस लंबे दुरानी में अरमगान और अबीर मिर्जा ने उसे बमुश्किल संभाला था, मगर वो फिर भी कामयाब ना हो पाए थे। वरीशा ने हर तरह की कोशिश करते उसे खुश रखना चाहा, जिसमें कामयाब होने के बाद भी वो नाकाम थी। अपनी सोचों में गुम और सर झटक कर उठने लगी जब ठटक कर ध्यान की निगाह सरापे पड़ गई, जिसकी पलकें कांप रही थी। बाई, एक जस्त में समा ने उसका हाथ थामा। हाथ को मजबूती से पकड़ते वो उसे हिलाने लगी। बाई उठे, बाई प्लीज आंखें खोलें। वो रोती मुस्कुराती आवाज में कभी ध्यान की पलकों की जबनिश को देखती तो कभी बाहर दरवाजे पर। तभी उसे अपनी पलकें वाकी तो समा को लगा दुनिया की हर नेमत उसे आ मिली हो। सारी दुआएं आज कबूल हो गई थी। रोते दौरान ही वो उठी और भाग कर कमरे से बाहर निकली। वो बुलंद आवाज में अबीर साहब को पुकार रही थी। इतने सालों में पहली बार उसकी चहकती आवाज वरीशा की समातों से टकराई तो वो किचन से फौरन बाहर निकल। अरमगान अभी घर में दाखिल हुआ था और अर्श उसके पीछे था। समा की आवाज आई तो घबरा कर तेज तेज कदम लेता लाउंज में दाखिल हुआ। जहां वो उससे टकराई तो अरमगान ने वो मुश्किल थामा, उसके हाथ में पकड़ा ऑफिस बैग नीचे जा गिरा था। क्या हुआ गुड़िया, आराम से, यहाँ आओ, इधर बैठो। समा को बाजू से पकड़ते वो अपने साथ सामने सोफे पर बिठाने लगा तो उसने नफी में सर हिलाते कहा, वो भाई वो। एकदम से उसने गहरे गहरे सांस लिए। रिलैक्स समा, क्या हुआ है, आराम से। उसकी गैर होती हालत पर अरमगान ने उसे खुद से लगाकर उसकी पीठ थपकाई, जो अब खांसने लगी थी। अर्शमान उसकी हालत देखकर घबरा गया था, मगर वो उसकी जानिब कहाँ देख रही थी। इतने अरसे बाद वो उसे देख पाया था, वो भी इस हाल में। अब बताओ क्या हुआ है। वरीशा ने पानी का गिलास थमाया, जिसे थामते अरमगान ने समा के लबों पर जा लगाया। चंद घूंट पीने के बाद अब वो इससे पूछ रहा था, ध्यान भाई। वो उन्होंने आंखें खोली, समा ने कहा तो एक आंसू पलकों की बात तोड़कर बह गया था, जबकि सबके चेहरे खुशी से दमकने लगे। तो अरमगान ने बेसाख्ता उसे खुद में बेंचा, जबकि अर्शमान ने कमरे की जानिब दौड़ लगाई थी। समा अब बाकायदा रोने का शुक्र फरमाने लगी, तो अरमगान ने उसे चुप करवाते वरीशा के हवाले किया और खुद अर्शमान के पीछे ही कमरे की जानिब भागा। वो आज 5 साल बाद आंखें खोल गया था, मगर उसका जहन माऊ था। डॉक्टर के मुताबिक उसका नर्वस ब्रेकडाउन बहुत शदीद था। इसी दौरान होश आने के बाद दिमागी झटकों के बायस वो कोमा में चला गया था। उसके दिमाग की जली इन झटकों के बायस मुतासर हुई थी। उसकी याददाश्त भी जा सकती थी। उसका दिमाग हकीकत को कबूल नहीं करता था। कोमा के बावजूद वो सोचने समझने की सलाहियत को खो बैठा था, क्योंकि वो ये बात भी कबूल नहीं कर सकता था कि वो जिंदा है या मर चुका है। वो ब्रेथ डेथ का शिकार था। ये 5 सालों की बेहोशी उसे एक लंबे दिन की नींद ही मालूम होती थी। उसके दोबारा आंखें वाक करने की उम्मीद देना डॉक्टर भी छोड़ चुके थे। ऐसा खतरनाक केस हॉस्पिटल्स में कम ही आता था, जिसमें एक पेशेंट ब्रेन डेथ का शिकार हो और खुद को जिंदा समझने से भी कासर हो। कमरे में दाखिल होते ही अर्शमान ने उसकी तरफ देखा, जो आंखें खोले चत लेटा गहरे गहरे सांस ले रहा था। वो खुश होता कि कोई ठिकाना नहीं था। आहिस्ता से चलते अर्शमान उस तक पहुंचा के पीछे अरमगान ने एंट्री मारी। ध्यान का हाथ पकड़ते मशमान ने सहलाया। वो मसलसल गहरे गहरे सांस लेता छत को गूड़ रहा था। आंखें बिल्कुल साकन थी। बर्फ सी ठंडक इनमें जा बसी थी। आखिरी दफा के मंजर के बाद जब आंखें बंद हुई थी तो एक चेहरा उसके आर पार लहराया था। आज जमाने बाद जब आंखें वाक की थी तो फिर वही मंजर लहराया था। वो खून से लिपटा वजूद, वो इल्तिजा करती आंखें, फिर आहिस्ता से जर्द पड़ता चेहरा और फिर आखिर में ठंडा पड़ता वजूद। और फिर बस दयान मिर्जा भी इस वजूद के साथ ही जिंदा दफन हुआ था, जिसका शुमार ना मर्दों में था ना जिंदा में था।
बस उसको सांस आती थी, जिससे सांस में भी अनजान था। ध्यान, सदियों का दुख दर्द किच्चियों की मानद शामिल था उस लहजे में। अर्शमान की आवाज अब कांप गई थी। मजीद अबतर होती हालत वो अपने यार की नहीं देख सकता था। ध्यान ने आंखों को जबनश दी तो अरमगान ने सहारे से उसे बैठाया, जबकि अर्शमान ने उसकी पुश्त पर हाथ रखते पीछे होने से रोका। तब ही ध्यान का सांस हत्थे से उखड़ गया। अर्शमान और अरमगान को जिस बात का डर था वही सब होने जा रहा था। अर्शमान ने नम होती आंखों से अरमगान की जानिब देखा तो उसने आंखों से तसल्ली दी और उठकर बेड की साइड गया और पानी डालकर ध्यान के लबों से गिलास को लगाया। चंद घूंट पीते उसका सांस किसी हद तक बहाल हो गया था। तभी आसमान उसके गले जा लगा। न जाने कितने आंसू बेसाख्ता उसकी आंखों से गिरे थे। ध्यान, अर्शमान ने कहा तो एक खामोश हो गया। उससे आगे बोलने को कुछ बाकी ही ना था। उसे खुद से अलग करते उसकी जानिब देखा तो ध्यान को ऐसा लगा कि वो सदियों बाद नींद से बेतार हुआ हो। शायद वो कुछ भूल गया था। उसके जिस्म में हिलने की सिकत ना थी। एक लंबे अरसे के बाद वो आसानी से हिल नहीं पा रहा था। उसकी आंखें हर एहसास से खाली थीं। अर्शमान ने साइड पर होते अरमगान को वहां पर जगह दी तो वो भी ध्यान को गले लगा बैठा। बड़ा भाई होने के नाते अपने लाडले का दुख उससे न देखा गया। उसके दिमाग की जली मुतासर हुई थी। शायद वो कुछ बोल नहीं पा रहा था। बस होंकों की तरह उन दोनों को अपने साथ बैठा देखे जा रहा था। अरमगान ने डॉक्टर को कॉल करके घर पर ही बुलाया था। उसकी रिपोर्ट्स ठीक नहीं थी। कोमा के दौरान भी उसका सांस उखड़ जाया करता था। वो अस्थमा का मरीज बन चुका था और इसका प्रॉपर इलाज तब ही कर सकते थे जब वो मुकम्मल सेहत याब हो पाता, वरना अस्थमा से सांस बहाल न होने की सूरत में उसका मजीद नुकसान भी हो सकता था। कुछ ही देर में अबीर साहब का खैर मलक, उनकी जोजा, जुफान, रुबास, बाकी सब भी वहां पर मौजूद थे। डॉक्टर के चेकअप के बाद भी अभी तक कुछ बोल नहीं पाया था। रुबास और सफान तो एक एक साइड उसे जप्पी फाड़े बैठे थे, जैसे अभी वो उठकर भाग जाएगा। हर 5 मिनट के बाद एक टाइट सा हग उसे सफान की जानिब से मिल रहा था, जो साथ जुड़ा बैठा उसकी महबूबा का रोल अदा कर रहा था। इन बच्चों को बातें करता छोड़कर तमाम बड़े अफराद बाहर डाइनिंग में जा चुके थे। कमरे में सिर्फ वो 4 दोस्त ही बचे थे। ध्यान से बुलवाने की कसम तो वो अब खा ही चुके थे। बेड के सामने चेयर रखे अर्शमान उसके हाथ पकड़ कर बैठा था, जबकि बाकी दोनों अब भी उसी अंदाज में बैठे, कम चुपके ज्यादा थे। ध्यान, हमने बहुत मिस किया तुझे यार। तू जानता, हम उस दिन के बाद अगर किसी जगह इकट्ठे हुए तो वो तेरा घर था। रुबास ने उसका चेहरा अपनी जानिब मोड़ा। वो साकत था, बिल्कुल साकत, बर्फ जैसा, हर एहसास से आ रही। ध्यान प्लीज, हम सब साथ में मुकम्मल हैं, हम एक दूसरे के बगैर नामुकम्मल हैं। अर्शमान ने हाथ का दबाव बढ़ाते दुखिया लहजे में कहा। उन सब की आंखें इस सच की अक्कासी करती थी कि वो सब एक दूसरे के लिए थे। तो कोशिश करना मेरे भाई, क्यों तड़पा रहा है? देख, हम सब कंवारे बैठे हैं तेरे गम में। आंख के कोने से नमी साफ करते सफान एक बार फिर साथ ही जा चिपका था। उसके इस अंदाज पर वो दोनों भी हंस पड़े थे। ध्यान ने आंखों को जबनिश दी और बेसाख्ता दोनों हाथों से कनपट्टी को सहलाया। उसके माथे की रगें वाजिया होने लगी तो वो तीनों परेशान हाल उठ खड़े हुए। ध्यान के क्या हुआ? अर्शमान ने उसका जोर से सहलाता हाथ अपनी गिरफ्त में लिया तो वो एकदम से रोने लगा, एक बच्चे की मानिद। वो इस वक्त भी सदमे से नहीं रोया था, पर आज शायद बस थी। ध्यान, संभाल खुद को प्लीज। अर्शमान ने उसे गले से जा लगाया तो रुबास चेहरा मोड़े खिड़की की साइड रुक किए जा खड़ा हुआ। उनका दिल फट रहा था। एकदम से सफान को कमरे में घुटन सी होने लगी तो वो वहां से बाहर चला गया। अर्शमान ने हर मुमकिन कोशिश की उसे चुप करवाने की, पर वो पहले से ज्यादा शिद्दत से रोने लगा। उससे अलग होते ध्यान ने दोनों हाथों से सर के बाल जा पकड़े। वो दिवालिया हो गया था। किसी काबिल ना छोड़ा उसे इस मोहब्बत ने। एकदम से उसे लगा कि दम घुट रहा है और कतरा कतरा उसकी सांसें जिस्म का साथ छोड़ रही हैं। कहाँ है वो? मैंने देखना है उन्हें। मुझे चेहरा दिखाओ उनका। मैं कैसे किसी की तकलीफ का बायस बन गया? मेरी वजह से उन्हें दर्द हुआ। वो खून, वो कांप रही थी। दोनों हाथों की हथेलियां ऊपर करते उसने आंखों के सामने की, जैसे वो खून उसके हाथों में आज भी लगा हो। उसे किसे जड़ने की मानिद अपनी हथेलियों से निकलता खून दिखाई देने लगा। नहीं ध्यान, नहीं, तूने कुछ नहीं किया। वो उनका नसीब था। वो तेरी तकलीफ नहीं देख सकती थी। तभी तेरी जगह का दर्द उन्होंने सहा। अब अगर रोएगा तो उसे तकलीफ होगी ना? तू समझ रहा है ना मेरी बात?
अर्शमान उसे एक बार फिर से साथ लगाते हुए बोला, उन्हें फिर से होगा दर्द। एक मासूमाना सवाल, हम अगर रोया तो होगा? थके हारे लहजे में अर्शमान ने इल्तिजा की। फिर नहीं रोता मैं। एकदम से चेहरा साफ किए वो दोनों आंखें बंद कर गया। अर्शमान ने एक गहरा सांस लिया और उसके चेहरे को देखने लगा, जो अब की बार रुबास को देख रहा था। उसे अपनी तरफ देखता पाकर रुबास दुख से मुस्कुराता उस तक पहुंचा। क्यों तकलीफ दे रहा है हमें? हम नहीं देख सकते तुझे ऐसे, खासकर मैं ध्यान। कितना दर्द और तकलीफ थी रुबास के लहजे में। एक पल को तो वो इन्हें देखता रह गया। कहाँ मिलते थे इस जमाने में ऐसे लोग? तेरी शादी हो गई क्या? ध्यान का ऐसा सवाल ही उनके चेहरों पर हंसी ले आया। नहीं, तेरे बगैर कैसी शादी? दुख से हंसते रुबास ने उसका हाथ थामा, जैसे यकीन दिलाया हो कि वो क्या मानी रखता है उनकी जिंदगियों में। इस तरह तो बुरे हो जाओगे सबके सब। ध्यान ने नकाहत से हंसते कहा और तकिए से टेक लगाए आंखें बंद कर ली, जैसे बोलने की हिम्मत मजीद बाकी ना रही हो। हम सब हुए भी तो साथ ही होंगे, कोई फिक्र ही नहीं है। नाक से मक्खी उड़ाने वाला, जैसे कोई बड़ी बात ही ना हो। तूने निकाह पर ही बस फरमा ली है, कर लेनी चाहिए अब तुझे। ध्यान के पास से उठते हुए अर्शमान ने रुबाज से कहा और साथ ही उसे भी उठने का इशारा दिया, और उसके आराम का ख्याल रखते हुए वो कमरे से बाहर जा निकले। बस अब ध्यान हो गया है ना, ठीक कर लूंगा। अर्शमान का कंधा थपथपाते उसने तसल्लीवार कहा, तेरा क्या ख्याल है अपने बारे में मोहतरम? खैर से तेज को क्रॉस कर गए हो? पीछे से आते सफान ने अर्शमान पर चढ़ाई की थी। वो लोग अब बाहर लाउंज वाली साइड आ चुके थे, बाकी सब अंदर ही हाल में बैठे गप्पों में मसरूफ थे। ख्याल तो काफी दूर के हैं, बस दुआ करना। खुद की पहुंच से दूर की सोच सोचते अर्श भी हंस पड़ा था, जबकि सफान और अब्बास को उसकी कुछ समझ ना आई। हन्ना, मैं तो अरेंज ही करूंगा, वो भी किसी टॉप की जगह, ताकि मजा आ जाए। दिल जले तेवरों से कहते सफान दोनों हाथ पॉकेट में अड़े से ऊपर आसमान को देखने लगा। अब्बास खुश था। इतने अरसे में वो अमन को अपने एतमाद में ले चुका था। साथ में खिजर भी अब काफी समझदार हो गया था। उसे स्कूल छोड़कर आना और लेकर आने की जिम्मेदारी रुबास खुद ही पूरी करता था। वो 12 साल का बच्चा अब काफी हद तक समझने की सलाहियत रखता था। किसी ज्यादा ऊंची जगह की उड़ान मत रखना सफान, वरना अब की बार मैं तेरा गला अपने हाथों से दबाऊंगा। सफान की बात पर अर्शमान ने जबरदस्त गुरी से नवाजा था। जिसने अरेंज मैरिज करनी थी वो टॉप पर, जो हरकत उसकी थी कोई भी उम्मीद की जा सकती थी। ही, अब ऐसा भी कुछ नहीं होना मेरे साथ। मैं तो सस्ता आशिक बन के घूमूंगा, दुनिया मसाल देगी मेरी। मोहतरम ने फर्जी कॉलर तक झड़काए थे, जिस पर रुबास का उल्टा हुआ थप्पड़ उसे लगा, और दब के साथ छाप छोड़ता, ये जा वो जा। ओए खबीस कहीं के, शर्म नहीं आती तुझे, जो इन बच्चे पर हाथ उठाते हुए अपनी पीठ सहलाते वो दहाइयां देने लगा था। वो तो कर लेना, तेरे पास वैसे भी कमी है, रुबास ने कहा और बजता फोन अटेंड करते साइड पर जा खड़ा हुआ। शर्मो हया के टोकरे तो तुम ही उठाए फिरते हो, हम तो बस वैसे ही जिंदगी गुजारने बैठे हैं। सफान ने पीछे से हाँक लगाई तो रुबास ने फौरन स्पीकर पर हाथ रखे गुरी से नवाजा था। सफान का पारा हाई हो चुका था। इससे पहले कि वो उसे मारने के लिए आगे बढ़ता, अर्श ने उसे बाजू से पकड़ा और अपने साथ ही घसीटता घर से बाहर ले गया। सफान का कोई भरोसा ना था वो कब क्या गुजरे, लिहाजा अर्श को ही टांग उड़ानी पड़ी थी, जबकि सफान की दहाइयां अरूज पर थीं। उनके जाने के बाद रुबास भी फोन पर बात खत्म करते उनके पीछे ही बाहर निकला। सुबह की जलतरंग धूप पूरे आबोताब से चमक रही थी। खिड़कियों के पर्दे हटाए जाने की वजह से पूरा कमरा सहर अंगेजी के मंजर में डूबा हुआ था। जहां मिरर के सामने खड़े वो अपने बाल बुरश कर रही थी। नमाज से फारिग होते वो अब फ्रेश होने के चक्कर में तैयारी मुकम्मल किए आखिर में बाल ठीक कर रही थी। आज जमाने बाद उसकी सुबह एक खूबसूरत सुबह थी, जिसमें वो मुतमईन थी, क्योंकि उसका जान से प्यारा भाई एक मर्तबा फिर से उनके साथ मौजूद था। इन 5 सालों में ये पहली सुबह थी, जिसका आगाज बहुत हसीन था। वो आज का नाश्ता एक बार फिर इकट्ठा करने वाले थे, बिल्कुल एक कंप्लीट फैमिली की तरह। जिंदगी में आज पहली बार समा मिर्जा मुकम्मल स्याह रंग का लिबास ज़ैब तन किए और साथ में गहरे सुर्ख रंग का दुपट्टा कंधों पर टिकाए खड़ी थी। वो सर पर दुपट्टा नहीं ओढ़ती थी, क्योंकि उसने कभी ओढ़ा ही नहीं था। वो हमेशा बाल खुले रखती थी, क्योंकि ये इसकी आदत थी, मगर उसके बावजूद वो रूप की पाकीज़गी उसके दामन को समेटे रखती थी। वो कमगो थी, क्योंकि उसे ज्यादा बातें ही ना आती थी। उसके पास चंद एक रिश्ते थे
مگر خالص سارے گھر کی جان اس ایک میں بستی تھی، کیونکہ اس میں یہ کر دکھانے کی بھرپور صلاحیت تھی۔ اس کے لیے یہ ضروری نہیں تھا کہ وہ کس کو چاہتی ہے، مگر اس کے لیے یہ جذبہ انمول تھا کہ سب اس کو چاہتے تھے کیونکہ وہ چاہے جانے کے قابل تھی۔ سما مرزا رشتوں کے معاملے میں بہت خوش بخت تھی، کیونکہ یہ اللہ کی جانب سے عطا کردہ ایسا احساس تھا جو سب کے دلوں میں اس کے لیے تھا۔ سیاہ کالے جوڑے میں اس کی رنگت نکھر چکی تھی، کیونکہ یہ پہلا اتفاق تھا، مگر وہ بلا کی حسین دکھ رہی تھی۔ اپنا آخری معائنہ کرتے اب وہ نیچے جانے کا ارادہ کرتی کمرے سے باہر کی جانب چل پڑی، جہاں سب ڈائننگ ٹیبل پر بیٹھے اس کے انتظار میں تھے۔ وہ اس وقت ٹیفنس کے عالی شان بنگلے کے قریب پہنچ چکا تھا۔ جب گارڈز نے اسے دیکھتے گیٹ کھولا تو وہ نیم رفتار سے اندر داخل ہوا اور پورچ میں کھڑی باقی گاڑیوں کی طرح اپنی گاڑی کو پارک کرتے وہ فرنٹ ڈور کھول کر باہر نکلا۔ ارمغان نے اسے فون کر کے بلا چکا تھا۔ آج آفس سے وہ دونوں لیٹ تھے۔ اس لمبے عرصے کے دوران عرش کی ارمغان سے کافی گہری بات چیت تھی۔ میسج کی وصولی کے بعد وہ مرزا ہاؤس پہنچا اور لمبے ڈنگ برتا لان عبور کرتا چلا گیا۔ لان سے ہوتے وہ ہال کے اندر داخل ہوا جہاں ڈائننگ میز لگا تھا، مگر سوائے مرزا صاحب کے اور کوئی نہیں تھا۔ پھر اسے کف لنگس لگاتا اجرت میں ڈائننگ ٹیبل تک آتا ہوا ارمغان نظر آیا۔ آؤ برخودار، کیسے ہو؟ اسے دیکھتے ہی مرزا صاحب نے اخبار کو ایک سائڈ پر رکھا اور گرم جوشی سے مزاحمہ کرنے کے لیے ہاتھ آگے بڑھایا۔ سلام انکل، میں فٹ۔ ان کا ہاتھ تھامتے عرش نے مخصوص مسکراہٹ لیے کہا اور سامنے سے آتے ارمغان سے بغل گیر ہوا، جو اسے ڈائننگ پر بیٹھنے کی دعوت دے رہا تھا۔ سیڑھیاں اتر کر آتے وہ پہلے پہل دھیان کے کمرے کی جانب بڑھی تھی۔ دوپٹہ کاندھے پر ٹکائے دیدنی خوشی سے مسکراتا چہرہ لیے وہ اندر داخل ہوئی، جہاں دھیان تیار بیٹھا اپنی گھڑی کو باندھ رہا تھا۔ بائی کو دیکھتے وہ خوشی سے اس کی جانب بڑھی اور ہاتھ بڑھا کر اس کی عجلت دیکھتے گھڑی کو بند کیا اور ساتھ ہی بیڈ پر ایک مان سے بیٹھتے اس کے بازوؤں کو ہاتھ کے حلقے میں لے کر اس پہ سر ٹکا گئی۔ سما بچے، بھائی آپ کو پتا ہے میں نے چاکلیٹس کھانی چھوڑ دی تھی؟ نم لہجے سے استفسار کرتے اس نے سر اٹھا کر دھیان کی جانب دیکھا جو اب ہلکی سی مسکراہٹ لیے مسکرا رہا تھا۔ تمہیں تو وہ کھانی چاہیے تھی سما، مجھے اچھا لگتا اگر تم کہتی کہ میرے لا کر دینے بغیر تم نے کھانی سیکھ لی ہے۔ وہ ایک دم دکھ سے کہنے لگا تھا۔ اس کا بس چلتا تو وہ اپنی وجہ سے کسی کو تکلیف نہ دیتا۔ کیا آپ کو ہم میں سے کسی کا خیال نہیں آیا تھا بھائی؟ وہ شکوہ کر رہی تھی۔ کچھ وقت گزرنے کے بعد دھیان نے اس کی آنکھوں میں نمی ابھرتی دیکھی تو اسے اپنے ساتھ لگایا۔ میں بے بس تھا، یہ میرے بس سے باہر ہے سما۔ شکست خوردہ لہجہ لیے وہ اپنی بے بسی کی رواداد سنا رہا تھا، جو سما بخوبی سمجھ سکتی تھی۔ ان 5 سالوں کا ہر غم کس موڑ سے شروع ہوا تھا اور کہاں آ کر ختم ہوا اسے کچھ سمجھ نہیں آئی تھی۔ مجھے آپ کی ضرورت تھی بھائی، بہت زیادہ، وہ ہنوز اس کے گلے لگے ہی کہہ رہی تھی۔ دھیان نے بے بسی سے آنکھیں مینچی تھی۔ میں تمہارے ساتھ ہوں سما، پلیز، وہ اسے روتا دیکھ کر آخر میں منت کر گیا تھا۔ ہچکولے لیتا اس کا وجود ایک دم سے ٹھیک ہوا تو سما نے گردن اٹھائی۔ مجھے چاکلیٹ لا کر دیں گے آج آپ؟ مجھے ذائقہ بھول گیا ہے اس کا۔ آنسوؤں پر بند باندھتے اس نے فرمائش کی تو وہ ہنس پڑا۔ آج آفس سے آتے ہوئے لے کر آؤں گا۔ مزید کچھ کہتا کہ اس کی نظر دروازے کی جانب اٹھی تو سما کا گال تھپ تھپا کر اسے الگ کیا۔ ڈائننگ پر بیٹھنے سے پہلے وہ دھیان کے بارے میں پوچھنا نہیں بھولا تھا۔ آج ہفتہ ہو چکا تھا اس کی صحت یابی کو۔ اس ایک ہفتے میں اسے ایک مرتبہ استھیما کا دورہ پڑ چکا تھا، جس پر اسے پمپ کا استعمال کرنے کو کہا گیا تھا، لیکن یہ بات سما سے فی الحال چھپائے رکھی تھی۔ اس کی نازک طبیعت کی وجہ سے وہ دھیان کے لیے کافی حساس ہو چکی تھی۔ دھیان اٹھ گیا کیا؟ ارشمان نے سرسری سا سوال کرتے اس کے کمرے کی جانب دیکھا جس کا دروازہ کھلا تھا۔ وہ اندر جاتی سما کو نہیں دیکھ پایا تھا۔ ہاں، وہ تیار ہو چکا ہے، بس آتا ہوگا، ارمغان نے کہا اور کرسی کھینچ پر اس پر ڈیر ہوا۔ میں دیکھ کر آتا ہوں اسے، انہیں کہتے ارشمان نے آہستہ سے قدم اس کے کمرے کی جانب بڑھائے۔ سیاہ لباس میں لپٹی وہ زمین زادی اس کے دل کی دنیا کو ایک بار پھر سے تہبالہ کرنے کا ہنر لیے بیٹھی تھی۔ سما نے دھیان کی نظروں کے تعاقب میں دیکھا تو اٹھ کھڑی ہوئی۔ عرش وائٹ اور بلیک ڈریس شرٹ پر ریڈ ٹائی میں سوٹڈ بوٹڈ تھا۔ دونوں کی نظریں ملی، ایک عجیب سی رفتار کے ساتھ دلوں کی دھڑکن تیز ہوئی۔ سما نے قدم آگے بڑھائے تو ارشمان جو دروازے کے ساتھ کھڑا تھا مزید اس کی چوکھٹ کے قریب ہوتے اسے راستہ دیا۔ اس کی نظریں جھکی تھی مگر حواس شل تھے۔ سما دروازے کی چوکھٹ پر سے گزری تو یوں لگا سینے میں آگ بھڑک رہی ہے، یا شاید وہ کسی آتش فشاں کے پاس سے ہو گزری ہے۔
اس کے کلون کی خوشبو نے اس کے رہے سہے اوسان بھی خطا کر ڈالے تھے۔ دماغ گھوم رہا تھا، دل سینے میں 100 کی سپیڈ پر کیے جا رہا تھا، سینے میں لگی آگ مزید بڑک اٹھی تھی، باقاعدہ سر چکرانے لگا تھا، ٹانگوں میں کپاہٹ سی ہونے لگی تھی، دونوں ہاتھوں کی مٹھیاں سختی سے ایک دوسرے میں دبائے وہ ڈائننگ تک پہنچی، ہتھیلیاں پسینے سے لت ہو چکی تھی۔ اسے ایک دم سے ماحول میں سردی کا احساس ہونے لگا، چہرہ لٹھے کی طرح سفید ہو رہا تھا، اپنے ہاتھوں پر آئے پسینے کو اس نے شرٹ کے ساتھ ہی رگڑا تھا، مگر دونوں ہاتھ ضرورت سے زیادہ ٹھنڈے پڑ رہے تھے، اپنی ابتر ہوتی حالت اس کی سمجھ سے بھی باہر تھی۔ چند گہرے سانس لیتے خود پر پانے کی کوشش میں وہ ہلکان ہوئے جا رہی تھی۔ اس نے ایک نظر ڈائننگ پر ڈالی جہاں عبیر صاحب اب تک اخبار کے مطالعے میں گم تھے، پاس ہی بیٹھا ارمغان موبائل فون استعمال کر رہا تھا، اور وریشہ اب ڈائننگ میں ناشتے کے ساز و سامان کو لا کر رکھ رہی تھی۔ سما کی نظر جوس کے جگ پر پڑی جو کہ ارمغان کو عبیر صاحب کے وسط میں ٹیبل پر رکھا تھا۔ عبیر صاحب کا چہرہ سامنے کی گئی اخبار سے ڈھکا ہوا تھا۔ سما نے ایک نظر ارمغان کو دیکھا اور پھر جگ کو، اور کوئی سرا ہاتھ نہ آنے پر کرسی سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ یوں کھڑے ہونے پر ارمغان نے موبائل پر سے نظریں ہٹائی اور اس کی طرف دیکھا تو سما نے گڑبڑا کر جوس کی طرف اشارہ کیا۔ انداز کسی چھوٹے بچے کا سا تھا، اور ارمغان نے اس کے تعاقب میں جوس کے جگ کو دیکھا تو ایک گلاس میں انڈیل کر اس کے سامنے کیا اور خود مسکراتے نفی میں سر ہلایا، خود کو بمشکل کمپوز کیا تاکہ ایک بار پھر دھیان اور اشمان کی آمد پر سما کو اپنی جان فضا میں حل ہوتی محسوس ہوئی۔ خوبصورت ماحول میں چاروں اور خوشی کے چند لمحوں کے ساتھ تھوڑی بہت گپ شپ میں ناشتہ کیا گیا تھا۔ سما کا دل کیا تھا کہ وہ یہاں سے کسی طرح غائب ہو جاتی، وہ اس کو نہیں دیکھ رہا تھا، باوجود اس کے سما مرزا کی جان ہوا ہونے کو تھی۔ خود پر ضبط کے پہرے بٹھائے اشمان نے اس کی جانب دیکھنے سے گریز کرتے بمشکل چائے پر اکتفا کیا تھا۔ خود پر قابو پانا ان دو دلوں کو اس حد تک آتا تھا کہ بڑی محفل میں بھی ایک دوسرے کو رسوا ہونے سے بچاتے رہے تھے۔ یہاں بند پڑی ہیں ساری نوازشیں، یہ رنجتیں میرے دل کا وبال ہیں۔ آج کا سورج اپنی پوری آب و تاب لیے نکلا تھا۔ کراچی کے موسم میں خنکی کافی بڑھ چکی تھی، ایسے میں بلند بالا عمارتوں کے ایک طویل سلسلے میں ایک اونچی عمارت بھی سورج کی زد میں آئی دکھائی دیتی تھی۔ اوپری منزل سے ایک کارنر آفس میں اے سی کے اندر بیٹھا ارشمان ملک دائیں ہاتھ کی مٹھی بنائے اس پر چہرہ جھکائے ڈیسک پر مارکر سے مسلسل کچھ لکھتا اور پھر مٹا دیتا۔ آج مہینہ ہو گیا تھا دھیان کی صحت یابی کو، اور ایک ہفتے سے اس نے آفس جوائن کر رکھا تھا۔ اب رباز کی ولیمہ سرمنی بھی قریب آنے کو تھی، ایسے میں اکتایا ہوا ارشد سا دیس ریڈ شرٹ میں بلو ٹائی پہنے ساتھ وائٹ جینز اور جاگر میں ملبوس تھا، اور ہمیشہ کی طرح پہنا کوٹ آج کرسی کی پشت پر پھیلا کر رکھا تھا۔ وہ لکھتا مگر مکمل نام لکھنے سے پہلے ہی ایک دو ہندسے لکھ کر مٹا ڈالتا۔ چہرے پر زمانے بھر کی افسردگی لیے وہ سنجیدہ سپاٹ چہرہ مٹھی پر گرائے مارکر سے لکھ کر آدھے لکھے الفاظ مٹا رہا تھا۔ کچھ دیر سوچنے اس نے SAM ان الفاظ کو گھورا اور A کا اضافہ کرتے سما مرزا لکھ ڈالا تھا۔ مارکر کی نب کو بند کرتے اس نے بند مٹھی کھولی تو چہرہ اوپر کو اٹھائے دونوں ہاتھ ڈیسک پر پھیلائے، سر ان پر گرا چکا تھا۔ اسی عمارت کے آخری منزلہ فلور کی لابی کے دوسرے کونے پر بنا آفس دھیان مرزا کا تھا، جو اس وقت بلو سوٹ بوٹ میں ملبوس لیپ ٹاپ پر کچھ ٹائپ کرتے سامنے پڑی فائلز کو دیکھ رہا تھا۔ اس کا چہرہ کافی مرجھایا ہوا تھا، برسوں کی بیماری منہ بولتا ثبوت تھی۔ وہ کچھ دیر کام کرتا تو اسے جلد ہی تھکاوٹ کا احساس اپنی ضد میں لے لیتا، اور زیادہ پیدل چلنے سے اس کا سانس اکھڑنے کو آ جاتا تھا۔ ابھی بھی گھڑی کو دیکھتے اس نے لیپ ٹاپ بند کیا اور فائل سمیٹ کر ڈیسک بارڈ میں ڈالی اور اٹھ کھڑا ہوا۔ آفس سے باہر آتے اس نے سیکرٹری کو ایک گلاس جوس ارشمان کے آفس میں لانے کا کہا، اور خود لابی سے ہوتے وہ ایک کارنر آفس کے پاس جا رکا۔ ہلکی آواز میں دروازہ ناک کرتے وہ جواب کا منتظر تھا، جسے نہ پاتے وہ اندر داخل ہو گیا، جہاں ارشد دونوں بازو فولڈ کیے سر پر گرائے ہوئے تھا۔ آواز کے باوجود اس کے جسم میں کوئی ہلچل نہ ہوتا دیکھ کر دھیان اس کے سامنے پڑی چیئر پر جا بیٹھا۔ ارشمان کی باری ہوتی سانس کی آواز وہ سن سکتا تھا، شاید یوں لیٹتے وہ نیند میں جا چکا تھا۔ دھیان نے تھوڑا سا آگے کو جھک کر اس کو ہلانا چاہا، جب اس کی نظر ان ہندسوں پر پڑی تو ہاتھ خود بخود جامد ہوئے۔ ساکت شل، وہ ایک دم سے ان الفاظوں کو دیکھنے لگا جو اس کی طرف سے الٹے دکھائی دے رہے تھے، مگر دھیان مرزا بخوبی پڑھ چکا تھا۔ اس کا ہاتھ ایسے ہی ہوا میں مہلک تھا
جب دروازہ ناک ہوا اور سیکرٹری جوس کا گلاس پکڑے اندر داخل ہوا، وہ ڈیسک کے قریب آتا اس سے پہلے ہی دھیان اٹھ کر اس تک پہنچا اور اس کے ہاتھ سے گلاس اچکتے اسے باہر جانے کا اشارہ کیا۔ دروازے کی دستک تھوڑی اونچی ہونے کے باعث ارش نے جھکا سر اوپر کو اٹھایا تو سامنے دھیان کو کھڑا پا کر اس نے ایک نیند میں ڈوبی مسکراہٹ اس کی جانب اچھالی۔ تھوڑی دیر کی غنودگی کے باعث وہ کچھ دیر اپنا کیا گیا عمل بلائے بیٹھا تھا۔ کچی نیند کی وجہ سے آنکھوں میں سرخ ڈورے ٹوٹ کر دکھائی دیتی تھیں۔ دھیان نے اس کی مسکراہٹ کو دیکھا اور چند قدم کے فاصلے پر رکتے گلاس کو ٹیبل پر پٹکا، بازو سے ارشمان کو اوپر کھڑا کرتے کھینچ کر ایک تھپڑ اس کے منہ پر رسید کیا۔ ماحول کی بڑی خاموشی میں تھپڑ کی چنگارتی آواز گونجی تو ارشمان نے بے یقینی کی کیفیت میں دھیان کی جانب دیکھا، جو اب اپنی کنپٹیاں دونوں ہاتھوں سے سہلاتے ایک ہاتھ کمر پر دھرے اپنا رخ موڑ چکا تھا۔ ارشمان کی نیند بخت سے اڑی تھی، اس کا ذہن اب بھی تانے بانے جوڑ رہا تھا۔ دھیان کا اتنا شدت بڑا عمل اس کی سمجھ سے باہر تھا۔ ابھی وہ کچھ بولتا کہ دھیان تیزی سے مڑا اور اس کے کالر کو دونوں ہاتھوں سے پکڑا۔ وہ بول کچھ نہیں رہا تھا تو ارش کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ ابھی ارشمان کچھ بولتا کہ دھیان کی آواز پورے آفس میں گونجی تھی۔ "What is this ارشمان ملک، کیا ہے یہ سب؟" دھیان نے انگلی کے اشارے سے ہندسوں کی جانب اشارہ دیا تو ارشمان پل بھر کو ساکت رہ گیا۔ آسمان سر پر آن گرا تھا، ساتھ چھوڑ گئی تھی۔ ارشمان ملک سمجھ نہ سکا تھا۔ ارشمان نے ان ہندسوں کو دیکھتے زور سے آنکھیں میچی۔ دھیان غلط سمجھ رہا تھا، ایسا کچھ بھی تو نہیں تھا۔ کیا واقعی میں نہیں تھا؟ ارشمان کو سوچوں کی زید سے نکالتے دھیان نے ایک بار پھر جھنجھوڑ ڈالا تھا۔ "مجھے جواب چاہیے ارش، مجھے سچ سننا ہے۔" اپنی گرفت کو نرم کرتے، دماغ کی پھٹتی شریانوں پر قابو پاتے دھیان نے بمشکل ایک ایک لفظ چبا کر بولا تھا۔ ارشمان نے کچھ نہیں بولا تھا۔ وہ کیا بولتا، وہ کیا بول سکتا تھا؟ کچھ رہا ہی نہیں تھا بولنے کو۔ وہ جس دن سے ڈرتا تھا جانے انجانے میں، وہ دن آج اس کے سر پر آن پہنچا تھا۔ اس کی جانب سے جواب نہ پا کر وہ دھیان نے ایک جھٹکے سے اسے چھوڑتے واپسی کی جانب قدم بڑھائے۔ وہ آفس کا دروازہ کھولتا اس سے پہلے ہی ارشمان نے اس کا بازو پکڑ کر اپنی جانب موڑا۔ "انہیں کچھ مت کہنا دھیان، وہ نہیں جانتی اس بارے میں۔" ارشمان نے سر جھکائے ہی کہا تھا تو دھیان نے ایک ابرو چکا کر اس کی طرف دیکھا۔ "کیا مطلب ارشمان ملک، اور کون جانتا ہے اگر وہ نہیں جانتی؟" دھیان نے قدرے دھیمے مگر سخت لہجے میں سوال کیا تو ارشمان نے اس کی جانب نظریں اٹھائی، وہ جو کب سے جھکائے کھڑا تھا۔ "تمہیں پتا ہے دھیان، اور کوئی نہیں جانتا؟" ارشمان نے کہا تو ایک نظر اس کے چہرے کے تاثرات کو دیکھا۔ "اور ایسا کب سے ہے؟" دھیان اب باقاعدہ اس کی طرف مڑ چکا تھا۔ "6 سال سے۔" دھیان نے ایک دم چہرہ اس کے قریب کرتے غور سے دیکھا۔ وہ سمجھ نہیں سکا تھا جہاں کس کی تکلیف زیادہ تھی، اس کی اپنی، ارشمان کی، یا پھر جاسم خان کی۔ بغیر کچھ کہے وہ تیز تیز قدم اٹھاتا آفس سے باہر نکلا اور لابی سے ہوتے لفٹ تک پہنچ کر وہ نیچے راہداری تک پہنچا۔ ریسیپشن پر ارمغان کو اطلاع دینے کا کہتے وہ خود گھر کے لیے نکل چکا تھا۔ اس وقت اس کا دماغ بہت سی سوچوں کے بیچ جھک رہا تھا، جس میں اس کا ایک سرا بھی اس کے ہاتھ نہیں لگا تھا۔ ارشمان نے مردہ قدم ڈیسک کی طرف بڑھائے اور ان ہندسوں کو انگلیوں کے پھولوں سے چھوا۔ یہ تو ہونا تھا ایک نہ ایک دن۔ واپس سے چیئر پر بیٹھتے اس نے دائیں ہاتھ کی مٹھیاں بنا کر چہرہ اس پر گرایا اور بند مارکر کو ان ہندسوں پر پھیرنے لگا۔ اب کیا ہونا تھا وہ نہیں جانتا تھا۔ اپنا آپ اس وقت ارشمان کے حوالے کر چکا تھا۔ رات کی تاریکی نے چاروں اور اندھیروں کو اپنی لپیٹ میں لے رکھا تھا۔ ایسے میں دھیان مرزا باہر لان کی گھاس میں رف سے حلیے میں کھڑا، ایک ہاتھ ٹراؤزر کی جیب میں ڈالے دوسرے ہاتھ سے کافی کا مگ پکڑے کسی گہری سوچ میں گم تھا۔ رات کی تاریکی میں لان کے آگم میں لگے بینچ کے اوپر ایک سپوٹ لائٹ کی روشنی پھیلی تھی، جس کے خوبصورت لمبے مگر لوہے کے راڈ نما ڈنڈے کے ساتھ وہ ٹیک لگائے کھڑا تھا۔ کافی کا مگ ہنوز پکڑے اس نے آخری گھونٹ بھرا اور پھر اس نے بینچ کے کونے میں رکھ ڈالا۔ کیا اس نے ٹھیک کیا تھا؟ اسے یہی کرنا چاہیے تھا؟ کیا ارشمان غلط تھا؟ کیا وہ غلط ہو سکتا تھا؟ اور خود واپس سے سیدھا کھڑا ہوا۔ اس کی سوچ مسلسل ان پڑے ہوئے ہندسوں سے لے کر ارشمان پر ہاتھ اٹھانے کے درمیان میں گم رہی تھی۔ وہ خود کے ذہن میں اٹھتے سوالوں کے جواب نہیں ڈھونڈ پا رہا تھا۔ جگری دوست کو وہ بچپن سے جانتا تھا۔ ارشمان کی زندگی کی کوئی شے دھیان مرزا سے متفل نہ تھی۔ وہ اس کرب سے گزر چکا تھا، مگر پھر بھی وہ ایک ایسے موڑ پر آ کھڑا ہوا کہ سب اس کی سمجھ سے باہر تھا۔ دبے قدموں کی چال سنتے دھیان نے محض گردن موڑنے پر ہی اکتفا کیا، جہاں سے اب وہ چلتے چلتے اس کے قریب آ چکی تھی۔
मदम सी मुस्कुराहट चेहरे पर सजाए, हनोज आंखें उस पर जमाए वो मुस्कुरा रही थी। सफेद पांव तक झूलती एक सादा फ्रॉक जो अब हवा के बायस दूर दूर तक फैली हुई थी। कपड़े का गहराव ज्यादा था। मखरूती हाथों की उंगलियों को एक दूसरे में अड़ी से सर पर सफेद सुनहरी चमकते मोतियों का ताज लिए वो उसकी तरफ एक एक करके कदम उठा रही थी। सुनहरी ताज सर के अहाते में पहना था और उसे झूलते लंबे स्याह बाल हवा में मोहलिक हो रहे थे। वो कोई शहजादी लग रही थी, किसी दूर दुनिया की बासी जो बहुत दूर थी, बहुत दूर। वो ध्यान मिर्जा के ख्वाबों में रहने वाली वाहद अस्परा थी, वो जिसकी खातिर इस शख्स ने अपना आप बुलाया था, वो जिसकी आंखों के शहर में जकड़ा वो एक सदी तक अपनी आंखें बंद कर गया था, वो जिसकी खातिर वो अपनी सांसों की डोरों से उलझा था, जो अब भी अपनी मर्जी से आती और जाती थी। लुबाबा, सरगोशी नुमा कहते वो पूरी तरह उसकी जानिब मुड़ चुका था, जो अब उसको देखे मुस्कुराकर उसे अकब में आ खड़ी हुई थी। क्या आप हैरान हैं? एक जलतरन सी हंसी उसके लबों पर फैली और उसने गर्दन मोड़े उससे सवाल किया। बहुत ज्यादा, मैं बहुत ज्यादा हैरान हूँ। वो अभी बेयकीनी किसी कैफियत में था, एक विजन के जेरे असर उसमें गोया हुआ। क्या आप खुश भी हैं? वो फिर से सवाल की मुबम सा हंसी। हाँ हाँ, मैं खुश हूँ, बहुत ज्यादा। वो इस ख्वाब में रहना चाहता था, इसे देखते हुए हमेशा हमेशा के लिए। क्या आप परेशान हैं? वो अभी इससे सवाल किए जा रही थी, जैसे उसका यकीन जीतना था। वो विजन थी, ये सच था, लेकिन वो इस वक्त वाकई में था। मैं मोहब्बत में हार गया, शुरुआत से पहले ही। वो बेबसी ही बेबसी लिए हुए था। नहीं, अब जीत गए हैं, अब हारे नहीं हैं। वो अभी इसी मुस्कुराहट से उसे तसल्ली दे रही थी। जीती तो आप थी, मैं तो बस मजलूम बना आपके एहसान में जी रहा हूँ। मेरी जिंदगी की कीमत चुकाई है आपने। जान मिर्जा की ये बेवक्त सांस आपके एहसान का बदला है लुबाबा। मेरी नज़र में यही मोहब्बत की जीत थी, मैं उसे पूरा कर चुकी हूँ। ध्यान, आपकी नज़र में जीत क्या है? वो जैसे कुछ सुनना चाह रही थी उसके मुंह से। मेरी नज़र में उसका मिलन है जो अब मेरे नसीब में नहीं है। वो फिर से अफसुर्दा हो चुका था। पर और किसी का नसीब तो हो सकता है, जो आप नहीं हासिल कर सके वो कोई और कर सकता है। जो जीत आपकी नज़र में है, उसका मुंतज़िर कोई और हो सकता है। ध्यान, वो कौन होगा लुबाबा? ऐसा कौन हो सकता है? क्या मैं उसकी मदद कर सकता हूँ? वो अब बेचैन नजर आने लगा था। आप दो ऐसे लोगों का मिलन करवा सकते हैं, शायद ये आपकी जिंदगी का मकसद था। वो मुस्कुरा कर कहते वापस पलटी। ध्यान ने उसे रोकना चाहा। वो मेरा दोस्त है, मुझे अजीज है बहुत। वो जब्त से आंखें मेच गया था। अगर दो दिल राजी हो जाए तो मान जाना। लाला वाली गलती अब मत करना। वो पलटे बगैर ही कहते अब की बार रुकी नहीं थी, वो शल रह गया था। हाँ, मुझे गलती कभी नहीं करेगा। नहीं लुबाबा, प्लीज, मुझे तुम्हारी सख्त जरूरत है, बहुत ज्यादा। बेबसी से कहते उसके लब फिर फड़ाने लगे थे। उसकी आंख से एक कतरा बहकर जज़ब हो गया। उसे जरूरत थी उसकी, वो उसके साथ चाहता था। वो अब उसे देखना चाहता था, मजीद सुनना चाहता था। मगर मगर वो चलते चलते हवा में तहलील हो चुकी थी। माहौल एकदम से बोझल होने लगा। वो ख्वाब था, एक हसीन ख्वाब, और ख्वाब तो होते ही टूटने के लिए हैं। वो भी टूट चुका था। लेकिन ध्यान मिर्जा की सोच को उसका आखिरी नुक्ता थमाकर बेंच पर दरे कप को झुककर उठाते वो अंदर की तरफ बढ़ने लगा। वो रो रहा था, आंसू जारों कतार से बहना शुरू हो चुके थे। वो 30 साला मर्द अपने आप पर काबू नहीं कर पा रहा था। रात अपनी जगह तारीकी में दरी रह गई थी। वो चला गया था। कहानी अपने इख्तिताम पर है और मुझे तुम्हारी जरूरत है।